औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं और एक वीडियो बनाना चाहता हूँ आपके लिए। जो आज मैंने टॉपिक चुन लिया है वो उसके बारे में हम सभी जानते हैं। हम यहाँ कश्मीर के अंदर उनको पालते हैं। तो उस जो टॉपिक है उसका नाम है फ़िशरीज़, और जिसको हम कहते हैं पिस्सीकल्चर। प्यारे बच्चों, 8th क्लास के साइंस से मैंने ये टॉपिक चुन लिया है। पेज नंबर 74, लेसन नंबर 6। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं पेयरिंग एंड मैनेजमेंट ऑफ फिश ऑन ए लार्ज स्केल प्रोडक्शन इज़ नोन एज फिशरीज। जो हम फिशेस को पालते हैं, उनकी मैनेजमेंट जो हम करते हैं, तो हमें उसके बाद अच्छी तादाद में उनकी हमें प्रोडक्शन मिलती है, तो उसको हम फिशरीज कहते हैं। The Indian subcontinent is surrounded on 3 sides by a water, and the coastal areas provides a rich haul of fish. अब देखिए, अगर हम अपने सब कंटिनेंट की बात करते हैं, हमारा सब कंटिनेंट इंडिया जो है ये 3 तरफ से पानी से घिरा हुआ है। तो यहाँ पर जो मछलियों का कारोबार या मछली पालन वगैरह में ये खुद कफील है। प्यारे बच्चों, they are a major source of animal protein. Nowadays, fish are cultivated on an industrial scale in large water reservoirs. अब अगर देखेंगे, ये वो एनिमल है जिसमें काफ़ी तादाद में विटामिन्स होते हैं। तो आज के दौर में, आज के दिनों में हम इसको बड़ी तादाद में इसकी कल्टीवेशन हम करते हैं इंडस्ट्रियल स्केल पर। क्योंकि आज हम देखते हैं हर चाहे ये 2 गाँवों को छोड़कर या 3 गाँवों को छोड़कर एक गाँव में रिजर्वोर्स बनाए गए हैं, जिन रिजर्वोर्स में हम इन मछलियों को पालते हैं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको याद है, जब भी हम कहीं बाज़ार जाते हैं तो हमारी नज़र जब कहीं पर पड़ती हैं तो हम मुख्तलिफ़ किस्म की मछलियाँ देखते हैं। जो मछलियाँ होती हैं इनमें भी अलग अलग किस्म होते हैं। फिशरी इज़ ए फ्लोरिश इंडस्ट्री इन आवर कंट्री। प्रान, श्रिम्प्स, लॉबस्टर्स एंड एडिबल ऑयस्टर्स आर एक्सपोर्टेड ऑन ए लार्ज स्केल। जैसे कि मैंने पहले ही बोला है, मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं इनकी। प्रान है, श्रिम्प्स है, लॉबस्टर्स है या एडिबल ऑयस्टर्स हैं। ये ऐसी होती हैं जिनको हम एक्सपोर्ट करते हैं। यानी 2 चीज़ें होती हैं, एक तो इंपोर्ट होता है, दूसरा एक्सपोर्ट होता है। इंपोर्ट जो हम बाहर से मंगाते हैं और एक्सपोर्ट जो हम बाहर भेज देते हैं। तो यहाँ पर ये मछलियों की जो अक़साम है, इन अक़साम के बारे में मैंने आपको यहाँ पर जो मैंने पढ़ा है, इन मछलियों को हम एक्सपोर्ट करते हैं। फिश नॉट ओनली प्रोवाइड प्रोटीन बट द ऑयल ऑफ द फिश कैन बी यूज्ड फॉर वेरियस पर्पजेज। सिर्फ इससे हमें प्रोटीन ही हासिल नहीं होता है, बल्कि इससे हमें एक तेल हासिल होता है जो बहुत ज़रूरी है, जिससे बहुत अच्छा काम लिया जाता है। Corals are used as decoration pieces. Pearls from oyster are used in jewelry. Some important fishes are catla, libio, barbus, and tuna cod. Marine fishes found in India are hilsa, sardine, and मैकरियल एट्सेट्रा। अब देखिए, बहुत सारी किस्म की फ़िशेस यहाँ पर पाई जाती हैं हिंदुस्तान के अंदर। इन फ़िशेस के जो वगैरह जो मसाल के तौर पर कांटे होते हैं, या उनके जो कॉर्ल जो होते हैं, ऑयस्टर जो होते हैं, इनको यहाँ पर ज्वेलरी के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। हिंदुस्तान में मुख्तलिफ़ किस्म की फ़िशें पाई जाती हैं, जैसे कि यहाँ पर कैटला है, लेबो है, बारबस है, टोना कॉड है। ये
کچھ مچھلیوں کے اقسام ہیں جو یہاں پر ہمارے دریاؤں میں یا ہمارے ریزروورس میں پائے جاتے ہیں. پیارے بچوں، do you know that fishes are inhabitant of water? Freshwater fishes are common in our rivers and lakes. They are second to insect in the largeness of population and outnumber all other vertebrates in this respect. Familiar, colorful fishes of aquarium are mostly marine fishes. A variety of fishes is found in J&K state. There are 35 species of fish found in the Kashmir Valley alone. اگر ہم فشز کی بات کرتے ہیں، یہ فشز جو ہوتے ہیں یہ انہیبیٹنٹ آف واٹر ہوتی ہیں، یعنی فشز پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی ہیں، تو پانی میں ہی ہوتی ہیں. تو اگر کشمیر کی بات ہم کرتے ہیں، کشمیر میں یہ ریورس اور لیکس میں پائی جاتی ہیں، تو ان کے بہت سارے اقسام ہوتے ہیں. اگر ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر 35 قسم کی فشز پائی جاتی ہیں. The Jammu and Kashmir Fisheries Department have introduced following corpus and trout in the ponds and streams of J&K. اگر ہم دیکھیں گے کریبس جو ہے، کارپس جو اور ٹراٹ جو ہے، یہ دو ایسی مچھلیوں کے اقسام ہے جو یہاں پر پانڈس میں ان کی مطلب یہاں پر ان کی پالن کی جاتی ہے، یعنی مطلب ان کو یہاں پر مطلب ہم حاصل کر لیتے ہیں یا ان کو ہم یہاں پر پالتے ہیں. پیارے بچوں، اگر ہم اور کچھ اقسام جو یہاں پر ہیں ان کی ہم بات کریں گے، راہو، لیبو، روتیا ہے، مریگل، سرینا مریگل ہے، براؤن ٹراؤٹ ہے، گراس کارپ ہے، رینبو ٹراؤٹ ہے، سکے کارپ ہے، مشیر ایٹسٹرا. تو یہ کچھ اقسام ہیں ان کے جو ہمیں یہاں جموں کشمیر میں پائے جاتے ہیں. The number of the families engaged in fishing industry is about 5,000. اگر ہم یہاں پر دیکھیں گے کہ کتنے لوگ اس کے اندر مطلب مشغول ہیں اس چیز کے اندر کہ وہ مچھلیوں کی جو پالن کرتے ہیں، تقریباً جموں کشمیر میں 5,000 ایسے فیملی ممبرس ہیں، ایسی فیملیز ہیں جو اس مچھلی پالن میں مچھلی پالن کرتے ہیں. تو اینول پروڈکشن آف دا فشز از 15,000 کوئنٹلز، یعنی تقریباً 15,000 کوئنٹلز ہر سال یہاں پر مطلب ان کی پروڈکشن ہمیں حاصل ہوتی ہے. نمبر آف دا فشز فوک انگیجڈ ان اے سنگل پلیس 12,000 ان ولر لیک. اگر دیکھیں گے صرف ولر لیک میں ہی تقریباً 12,000 جو ہے ہمیں وہاں پر حاصل ہوتا ہے. امپورٹنٹ فش فارمرز ان J&K آر ہرون، اشبل، لاربل، تریکار، پاپچھن، مرا بلاک، کٹھوا، کشتوار، بنی ہل، سٹریم اینڈ بڑھال. تو یہ کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پر ہم ان فشز کو حاصل کر لیتے ہیں. The pollution of the water causes a great harm to the fishes. This is very serious problem for the farmers because the fishes die when the water body gets polluted. In order to maintain a fish farm, regular monitoring of the level of oxygen and carbon dioxide is essential. اگر ہم پانی کو گندا کریں گے تو یہ جو فشز ہیں ان کے لیے بہت خطرناک ہیں، فشز جو ہیں وہ مر سکتے ہیں. اس لیے پانی تو صاف ہونا چاہیے، یعنی اگر پانی گندا ہو جائے تو اس سے فارمرز کو بھی نقصان ہے، اور کیونکہ فشز جو ہے بہت ساری فشز ہوتے ہیں وہ مر جاتی ہیں. تو ریگولر مانیٹرنگ آف کاربن ڈائی آکسائڈ بھی ضروری ہے، کیونکہ اگر کاربن ڈائی آکسائڈ مطلب زیادہ ہوگا تو اس سے بھی جو فشز ہیں وہ مر جاتی ہیں. کیونکہ ہمیں پانی جو ہمارے پانڈس ہوتے ہیں، جو ہمارے لیکس ہوتے ہیں، ان میں ہمیں پانی ساتھ ساتھ چینج کرنا چاہیے، جس سے وہاں پر آکسیجن کی جو لیول ہے وہ اچھی رہتی ہے. وہاں پر گرم پانی جب دھوپ پڑتی ہے اس پانی کے اوپر تو پانی گرم ہوتا ہے، جس سے کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو لیول ہے وہ بھی بڑھ جاتی ہے، اس سے بھی تھوڑا بہت اس پر اثر پڑتا
ہے، اس لیے ہمیں ریگولرلی پانی بھی چینج کرنا چاہیے۔ پیارے بچوں، آج اتنا ہی، کل پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔